ये सोशल साइंसेस का हमारा एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर हमने 5 दिन का वुमेन लिटरेचर फेस्टिवल जो है इसका इनेकाद किया है। और इस वुमेन लिटरेचर फेस्टिवल की अहम बात ये है कि ये पूरे एशिया में फर्स्ट टाइम जो है हमारी यूनिवर्सिटी इसका इनेकाद कर रही है। इससे पहले लिटरेचर फेस्टिवल होते रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए स्पेसिफिक या मखसूस कोई लिटरेचर फेस्टिवल नहीं हुआ। तो ये एक अवलियत है जो हमारी यूनिवर्सिटी को हासिल हुई। हम दोस्ती फाउंडेशन के साथ कोलेब्रेशन में यह फेस्टिवल जो है इसका इनेकाद कर रहे हैं। और इसमें हमारी जो मेन कोशिश थी वो ये थी कि जो नए उभरते हुए शायर अदीब है और जो लिकारी है उनको, उन ख़वातीन को जो गुमनामी की ज़िंदगी बसर कर रही है, उनको सामने लाया जाए। आज के इस जो फेस्टिवल हो रहा है इस हवाले से तो मैं बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ, क्योंकि हमारे पेशावर में ऐसे फेस्टिवल बहुत कम होते हैं और बहुत टैलेंट है हमारी ख़वातीन में। और उनको आगे लाने के लिए ये फेस्टिवल जो शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी ने किया है और मुख्तलिफ़ जगहों से ख़वातीन को, लिखारियों को अदब के हवाले से बुलाया है, तो मेरे ख़्याल में ये एक बहुत खुशाइंद बात है हमारे पेशावर के लिए, सूबा सरहद के लिए। हमारे KPK के बहुत से लोग मुख्तलिफ़ इलाकों से यहाँ आए हैं और हर उसमें ये जो 5 दिन का फेस्टिवल है, डिफरेंट उन्होंने जो प्रोग्राम्स रखे हैं, डिफरेंट उन्होंने जो अदबी हवालों से किताबों की रुनमाइयाँ रखी हैं, तो ये पेशावर के लिए बहुत ही खुशबख्ती की अलामत है। دا چې کوم فیسټیول را جوړ کړی دی بېنظیر بوټو یونیورسټۍ او ورسره دوستي فاونډیشن چې کوم دی، دا ډېر زیات په زنانو کې او خصوصا په نوي لیکوالانو کې ډېر اویرنس راولي. لکه ما وکتو خلک په ډېر شوق سره دا پروګرام اوري او ګوري او راغلي دي ورته، او د دې نه به یقینا چې د نوي کول ته ډېره زیاته فایده رسي. او صرف نوي کول ته نه، بلکې چې کوم مشران دي، چې کوم تجربه کار خلک دي، هغې دانشوران دي، لیکوال دي، نو هغې ته هم د دې نه ډېره زیاته فایده رسي. او ډېرې خبرې داسې دي چې هغه مونږ د ګیر چاپېر ماحول نه اخلو، هغه د عمر په هره حصه کې مونږ اخیستی شو. سب سے جو بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ ایک روایتی ماحول سے تعلق رکھتے ہیں کہ جہاں پر کہیں پہ کوئی بات کرتے ہوئے یا سوشل میڈیا پر بھی سامنے آنے سے پہلے ہم اپنے حالات کو، اپنے ارد گرد کے واقعات کو، اپنی فیملی کو، فیملی میٹرز کو دیکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد سوچتے ہیں کہ واقعی ہی ادھر کھڑے ہو کر ہمیں بات کرنی چاہیے، یا جو ہمارے جو ایک دل کی آواز ہے کیا اسے ہمیں دوسروں تک اسی انداز میں پہنچانا چاہیے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے رسم و رواج ہیں وہ بھی ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے کس طرح سے، کس انداز میں موو کرنا ہے۔